कराची के मुख्तलिफ इलाकों में रात से कहीं हल्की और कहीं तेज बारिश का सिलसिला जारी। जल थल एक हो गया। सदर आई चंद्रीगढ़ रोड, टावर, शार फैसल, मलीर, कैदाबाद में तेज बारिश से सड़कें ज़ेर-ए-आब, जगह जगह पानी खड़ा होने से सुबह सवेरे निकलने वाले शहरियों को मुश्किलात। महकमा मौसमियात की आज भी बारिश का सिलसिला जारी रहने की पेशगोई। आज से 6 अगस्त तक मुल्क के बेशतर इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। तूफानी बारिशों से मरी, गलियात, पानसहरा, कोहिस्तान, चित्राल, दीर और शांगला में तुग़यानी का खदशा। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने अलर्ट जारी कर दिया। बुनेर, बन्नू, कुरम, वजीरस्तान, डियाई खान और औरंगज़ई में भी सैलाबी सूरत हाल पैदा हो सकती है। बलाए खैबर पख्तूनख्वा, मरी, गलियात, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में लैंड स्लाइडिंग का भी खदशा। हमास के शहीद रहनुमा इस्माइल हानिया की नमाज जनाजा आज तेहरान में अदा की जाएगी। तदफीन कल कतर के दारुल हुकूमत दोहा में होगी। हमास का इस्माइल हानिया के शहादत का बदला लेने का ऐलान। हमास रहनुमा मूसा अबू मरज़ूक ने कहा कि इस्माइल हानिया का कत्ल एक बुज़दिलाना फेल है। इस्माइल हानिया के कत्ल से इसराइल को इसके मकासद हासिल नहीं होंगे। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली ख़ामनेई ने ईरानी फ़ौज और सिक्योरिटी इदारों को इसराइल पर हमले का हुक्म दे दिया। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स का दावा। आयतुल्लाह सैयद अली ख़ामनेई ने कहा कि इस्माइल हानिया के कत्ल का बदला लेना ईरान पर फ़र्ज़ है। इसराइल ने अपने लिए सख्त सज़ा की बुनियाद फराहम कर दी। रहनुमा हमास इस्माइल हानिया की शहादत। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास। अक़वाम मुत्तहिदा के अंडर सेक्रेटरी जनरल रोज़मेरी डिका ने कहा कि इस खतरनाक वक्त में कशीदगी में कमी करना ज़रूरी है। तनाज़े को बढ़ने से रोकने के लिए बैनुल-अक़वामी बरादरी को मिलकर काम करना चाहिए। चीन के इस्माइल हानिया के कत्ल की सख्ती से मुखालफत और मज़म्मत। अमरीका के मुशीर बराए कौमी सलामती जॉन किर्बी ने कहा है कि अमरीका तस्दीक नहीं कर सकता कि इस्माइल हानिया की शहादत इसराइल का काम है या नहीं। अमरीका गजा जंग बंदी मुआहदे को आगे बढ़ाने के लिए काम कर रहा है। अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। हालिया वाक़यात के गजा जंग बंदी मुज़ाकरात पर क्या असरात होंगे। हमास के सरबराह इस्माइल हानिया के कत्ल की मज़म्मत। पाकिस्तान का शदीद रद्द-ए-अमल। शहीद इस्माइल हानिया के ख़ानदान और फ़लस्तीनी अवाम से इजहार ताज़ियत। खत्ते में बढ़ती हुई इसराइली मुहिम जोई पर इजहार तशवीश। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा का कहना है कि अग़राज़ व मक़ासद से क़तई नज़र पाकिस्तान हर किस्म की माफ़राए अदालत और गैर मुल्की सरज़मीन पर दहशत गर्दी की मज़म्मत करता है। इसराइल के हालिया इक़दाम की बदौलत पहले से अदम इस्तेहकाम के शिकार खत्ते में कशीदगी ख़तरनाक तरीन सतह पर पहुँच गई है। हिज़्बुल्लाह ने बेरूत हमले में अपने कमांडर फवाद शुक्र अल-मारूफ हाज मोहसिन की शहादत की तस्दीक कर दी। फवाद शुक्र हिज़्बुल्लाह के सरबराह के फ़ौजी मुशीर थे। अमरीका ने उनकी सर की कीमत $50 लाख मुकर्रर की थी। सैयद हसन नसरुल्लाह फवाद शुक्र की शहादत के हवाले से आज अहम खिताब करेंगे। इसराइली वज़ीर आज़म का सरेंडर न करने का ऐलान। फवाद शुक्र की शहादत पर कहा, फवाद शुक्र दुनिया का सबसे बड़ा दहशतगर्द था। मजदर शम्स के कत्ल का बदला लेना ज़रूरी था। हर प्रेशर का मुकाबला करके हमास का खात्मा करेंगे। गजा में इसराइली जारहत थम न सकी। गजा के नसीरात कैंप में सहूनी बमबारी से दर्जनों फ़लस्तीनी शहीद, कई जख्मी। खान यूनिस में सहूनी फ़ौज ने जुल्म की इंतहा कर दी। 9 दिन में 255 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद, कई 100 जख्मी। शहदा की तादाद 39,400 तक जा पहुंची। तलहवा में सहूनी फ़ौज के वाटर टैंकर स्टोरेज पर बमबारी से रफ़ा में पानी की सप्लाई मुअत्तल। मगरबी किनारे पर भी सहूनी जारहत में कई फ़लस्तीनी जख्मी। मुतादिद को गिरफ्तार कर लिया गया। रावलपिंडी में जमात इस्लामी का धरना 7वें रोज में दाखिल। धरने में इस्माइल हानिया की गायबाना नमाज जनाजा अदा की गई। अमीर जमात इस्लामी ने गायबाना नमाज जनाजा पढ़ाई। हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं, फ़लस्तीन की तहरीक इस्माइल हानिया की शहादत से नहीं रुकेगी। इज्जत का रास्ता आज़ादी और बहादुरी का रास्ता है। इसराइल को बर्बाद और फ़लस्तीन को आज़ाद होना है।
امریکہ اسرائیل کے غلام کھل کر فلسطینیوں کے حق میں نہیں بولتے۔ حکومتی اور جماعت اسلامی وفود کے درمیان مذاکرات کا دوسرا دور بھی ختم۔ جماعت اسلامی کا مطالبات کی منظوری تک دھرنا جاری رکھنے کا اعلان۔ لیاقت بلوچ کہتے ہیں حکومتی کمیٹی کے چاروں ممبران نے ہمارے مطالبات کا جائزہ لیا اور اتفاق کیا۔ بجلی بل ادا کرنا عوام کے لیے مشکل ہو چکا۔ حکومت ٹیکسز کا خاتمہ کرے، سرکاری سطح پر مفت خوری کو ختم کیا جائے۔ عوام اسے قبول کرنے کو تیار نہیں، انتظامی اخراجات کی وجہ سے لاوا پھٹنے کو تیار ہے۔ لوکل انتظامیہ اور بلوچ یکجہتی کمیٹی کے درمیان مذاکرات کامیاب۔ بلوچ یکجہتی کمیٹی نے بلوچ راجی نظری ختم کرنے کا اندیا دے دیا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سردار سرفراز بگٹی کہتے ہیں کسی جتھے کو اجازت نہیں دیں گے کہ بلوچستان پر حکمرانی کرے۔ گمشدہ افراد کے حوالے سے افواہیں پھیلائی جا رہی ہیں، ہم نے مذاکرات کے دروازے کھلے رکھے ہیں۔ مہنگائی کی چکی میں پسی عوام کے لیے ریلیف۔ وزیر اعظم نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کی منظوری دے دی۔ پیٹرول کی فی لیٹر قیمت میں 6 روپے 17 پیسے کی کمی، ڈیزل بھی 10 روپے 86 پیسے سستا کر دیا گیا۔ مٹی کے تیل کی فی لیٹر قیمت میں 6 روپے 32 پیسے کی کمی، لائٹ ڈیزل 5 روپے 72 پیسے سستا کر دیا گیا۔ قیمتوں میں کمی کا اطلاق 12 بجے سے ہو گیا۔ توشہ خانہ کیس میں بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی گرفتاری کے خلاف درخواستوں پر اسلام آباد ہائی کورٹ کا نیا بینچ تشکیل۔ 2 رکنی بینچ آج سماعت کرے گا۔ بانی پی ٹی آئی اور اہلیہ نے توشہ خانہ کیس میں گرفتاری کو چیلنج کر رکھا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں بانی پی ٹی آئی کے درج مقدمات کی تفصیلات کے لیے درخواست سماعت کے لیے مقرر جسٹس شہباز رضوی اور جسٹس انوار الحق پنوں پر مشتمل 2 رکنی بینچ آج سماعت کرے گا۔ قومی احتساب ترمیمی آرڈیننس کے خلاف درخواست اعتراضات کے ساتھ آج سماعت کے لیے مقرر۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق کیس کی سماعت کریں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کے آفس کو سی ڈی اے نے، اسلام آباد پولیس نے اور ڈائریکٹر انرجی اور ڈیزاسٹر مینجمنٹ نے انہوں نے اس طرح اس کے ساتھ ٹریٹمنٹ اور برتاؤ کی ہے جس طرح کے کوئی دشمن کے مورچے کو انسان فتح کرتا ہے۔ الیکٹرانک آئٹمز یہاں سے چرائے گئے ہیں۔ عدالتی احکامات پر پی ٹی آئی سیکریٹریٹ ڈی سیل کر دیا گیا۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کہتے ہیں پی ٹی آئی دفتر سے اہم ترین ریکارڈ غائب ہے، کمپیوٹرز ڈی وی آرز بھی موجود نہیں ہیں۔ آئی جی اسلام آباد ایف آئی اے سی ڈی اے پر ڈکیتی کا پرچہ کرائیں گے۔ پارٹی سیکریٹری پر توڑ پھوڑ اور الیکٹرانک آلات چرائے گئے۔ ود ہولڈنگ ٹیکس کے خلاف ہول سیلرز کا احتجاج۔ ملک بھر کے اناج منڈیاں 3 روز کے لیے بند۔ کراچی گروسرز اینڈ ہول سیلرز کا کہنا ہے کہ ایف بی آر کے ود ہولڈنگ ایجنٹ نہیں بن سکتے، مسئلہ حل نہ ہوا تو 16 اگست کو اگلا لاہی عمل دیں گے۔ مسقط سے بھارت جانے والی غیر ملکی ایئر لائن کی پرواز کی کراچی ایئرپورٹ پر ہنگامی لینڈنگ۔ مسافر کو دوران پرواز طبیعت بگڑنے پر لینڈنگ کی اجازت مانگی گئی۔ کراچی ایئر ٹریفک کنٹرول سے لینڈنگ کی اجازت ملنے پر طیارہ بحر عرب سے کراچی ایئرپورٹ کی طرف موڑ دیا۔ کراچی کے علاقے گلشن معمار پیر سموگوچ میں فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق۔ نامعلوم ملزمان نے گھر میں گھس کر فائرنگ کر دی اور فائرنگ کی اور فرار ہو گئے۔ رات کے مبینہ مقابلوں میں 3 زخمیوں سمیت 5 ملزمان گرفتار۔ اور پیرس اولمپکس میں تمغوں کی دوڑ جاری۔ چین 8 گولڈ اور کل 16 تمغوں کے ساتھ میڈل ٹیبل پر سر فہرست آ گیا۔ جاپان 8 گولڈ اور سمیت 15 تمغوں کے ساتھ دوسرے نمبر پر۔ فرانس نے 7 گولڈ میڈل جیت لیے۔